बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सुन सुनकर हमारे कान पक गए और तस्वीर और वीडियो सामने आती रही कि बगराम एयरबेस के ऊपर बहुत बड़ी जंगी तैयारियां हो रही हैं। भारतीय आसाम राइफल्स के जो ड्रोन यूनिट्स हैं वो पहुंच चुके हैं। इस वक्त ख़राब जो है वो जंगी साजो सामान वो ठीक किया जा रहा है। इस वक्त क्या क्या मामलात वहाँ पे चल रहे हैं नाज़रीन, अमेरिका ने सारा कच्चा चट्टा खोल के रख दिया है और सैटेलाइट तस्वीर जो है वो क्या शो कर रही हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, भारतीय फौज जिसका वजीर दिफा पाकिस्तान को धमकियां देता है, जिसका आर्मी चीफ पाकिस्तान को धमकियां दे रहा होता है नाज़रीन, असल में ये हम जिन्स परस्तों की फौज पाकिस्तान से क्या लड़ेगी, इनकी जुर्रत और हिम्मत क्या कि ये ईमान की ताकत वालों से लड़ सके। नाज़रीन, भारतीय फौज के रिटायर्ड ऑफिसर ने इनका तमाम तरह अंदरूनी मामला खोल के रख दिया है कि इस वक्त पूरी भारतीय फौज हम जिन्स परस्तों में किस तरह से भरी पड़ी है और जो भारतीय अफसरान है, फौजी अफसरान है, वो किस तरह से बीवियों के साथ क्या सलूक करते हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीडियोस को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त भारतीय मीडिया के ऊपर बड़ा बवेला मचाया गया और उसके बाद फोटेज जारी की गई और कहा गया जी लें, अब जो है वो अफगानिस्तान ने तो जंगी त्यारा भी उड़ा लिया है, अब ये कर लिया है, भारत ने तो नाकारा असलहा और साजो सामान जो है उसको इस्तेमाल के काबिल बना लिया है। बगराम एयरबेस के ऊपर इस वक्त जनाब तैयारियां चल रही हैं, ड्रोन्स हैं, ये है वो है, बड़ी लंबी चौड़ी जो है इन्होंने छोड़ी। लेकिन नाज़रीन, अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट ने जो सैटेलाइट तस्वीर हैं उसके हवाले से दावा किया है कि अफगान तालिबान की जानिब से भारत के साथ मिलकर सिर्फ एक फेक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। वहाँ पे कोई इस तरह की चीज़ नहीं है, बल्कि पुराने असलहा और गोला बारूद और टैंकों को और जहाज़ों को रंग करके इन्होंने बगराम एयरबेस के ऊपर खड़ा कर दिया है और कोई भी उसकी मेंटेनेंस या फिर कोई भी उनकी जो है वो ओवरऑलिंग नहीं हुई कि वो उड़ सकें या जंग में हिस्सा ले सकें। उन्होंने कहा इस वक्त जो इन्होंने जंगी मशकों का ड्रामा किया वो भी फेक, क्योंकि इस तरह की कोई भी चीज़ जो है वो एग्जिस्ट नहीं कर रही है। ये अफगान तालिबान की जानिब से सिर्फ और सिर्फ इलाके के अंदर दिखाने की कोशिश की गई है कि हम जो है वो बड़ा काम कर रहे हैं और हमारी बड़ी जंग की तैयारी है। तो दूसरे लफ्ज़ों में नाज़रीन, ये पाकिस्तान को बता रहे हैं तो पाकिस्तान अगर बगराम एयरबेस है या व्हाटएवर इनकी कोई भी एयरबेसेस हैं, पाकिस्तान के पास तो चुटकियों का काम है कि यहाँ से आहनी परिंदे उड़ेंगे और उड़कर हर चीज़ को तहस नहस करके रख देंगे। वो चाहे इनकी रियल में भी तैयारियां हों और चाहे वो फेक है। बहरहाल वाशिंगटन पोस्ट ने कहा जी कि इस वक्त अफगानिस्तान जो है वो दहशतगर्दी का न सिर्फ गढ़ बना हुआ है बल्कि आलमी अमन के लिए बहुत बड़ा खतरा बन चुका है। नाज़रीन, वाशिंगटन पोस्ट की इस रिपोर्ट के बाद आप थोड़ा सा इशारा समझिए कि इसे जब अमेरिका के लिए खतरा करार दिया गया है कि जो असला और गोला बारूद इनकी जानिब से वहाँ पे इकट्ठा करके तो हमले ममालिक के ऊपर किए जा रहे हैं, तो इसके बाद आप अंदाज़ा लगाएं कि बगराम एयरबेस को जो है वो दोबारा कब्जे में लेने के लिए अनकरीब जो है वो कुछ गैर मामूली ऑपरेशन जो हैं वो अमेरिका की जानिब से अंजाम दिए जा सकते हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर सामने आ रही है और वो खबर ये है भारतीय फौज के हवाले से। नाज़रीन, एक भारतीय सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, एक मेजर साहब हैं, उन्होंने उनका नाम है मेजर विकास अग्रवाल। उन्होंने एक फुटेज जो है वो जारी की है जिसमें पाकिस्तानी फौज के सिपा सालार जो हैं वो फौज के साथ जो है वो फ्रंट के जो महाज हैं, जंगी मशकें हैं, उनका मुआयना कर रहे हैं। तो एक तरफ जो है वो भारतीय एयर चीफ हैं जो कि अपने जूनियर्स को 3 स्टेप्स जो हैं वो डांस के सिखा रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि ये फौज जो है वो पाकिस्तान से क्या लड़ेगी, इसकी कैपेबिलिटी क्या है, कि जिस का जो एयर चीफ है वो शायद बॉलीवुड फिल्मों के अंदर मिसफिट हुआ है तो वो एयरफोर्स में आ गया है। और उन्होंने कहा जी कि इस वक्त यहाँ पे ये कुछ चल रहा है ऑपरेशन सिंदूर के अंदर नाकामी के बाद, और उधर पाकिस्तान की ऑपरेशनल तैयारियां देखें कि पाकिस्तान का जो जो आर्मी चीफ है, जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस है, वो अपनी ऑपरेशनल तैयारियों में इतना मगन है कि वो अपनी फोर्सेस कभी एयरफोर्स का विजिट कर रहे होते हैं, कभी नेवल हेडक्वार्टर का, कभी वो पाकिस्तान की बर्री फौज का।
تو اس وقت جو ہے وہ پاکستان کو مکمل طور پہ آپ یوں کہہ لیجئے کہ آرمی چیف جو ہے وہ فوج کو تیار کر رہا ہے، اور ادھر جو ہے وہ ناچ گانے میں بھارتی فوجی جو ہے وہ مصروف ہیں۔ دوسری طرف ناظرین ایک اور انکشاف جو ہے میجر جو وکاش اگروال ہے انہوں نے کہا کہ اس وقت جو بھارتی سپریم کورٹ ہے اس کا آرڈر جو ہے وہ کھلم کھلا موجود ہے کہ آپ جس طرح سے چاہیں جیسے چاہیں آپ کریں۔ انہوں نے کہا اس وقت ہومو سیکشولیٹی جو ہے وہ بھارتی فوج کے اندر جو ہے بہت زیادہ، یعنی ایک ہی بستر پہ سونا، ایک دوسرے کو جس طرح سے مرضی کریں، یعنی کہ آپ جو ہے وہ خواتین جو ہیں وہ سولجر جو ہیں وہ آپس میں ان کے سیکشل ریلیشنز ہیں ایک دوسری فیمیل کے ساتھ، میل کے آپس میں ہیں، یا پھر میل ٹو فیمیل ہے، میل ٹو فیمیل۔ اس نے کہا جی کہ اس میں کوئی کسی قسم کا قباحت نہیں ہے، لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ اس وقت بہت بڑی تعداد بھارتی فوج کی ہومو سیکشول ہے، یعنی یہ ہم جنس پرست ہیں، اور اسی ہم جنس پرستی کی انہیں لت پڑ چکی ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس ملک کی سپریم کورٹ اپنے فوجیوں کو کھلم کھلا ہم جنس پرستی کی اجازت دے، اور ویسے بھی آپ کو پتا ہے کہ محاذ جنگ پہ ہوتے ہیں، دور دور ہوتے ہیں، تو وہاں پہ جب یہ ان کو اس کام سے فرصت ملے گی تو پاکستان کے مقابلے میں آئیں گے۔ بہرحال یہ پاکستان کے مقابلے میں آنے کے لیے تیار کی گئی فوج ہے، جن کو جو قوم لوط سے مشابہ ہے۔ تو دوسری جانب انہوں نے کہا کہ یہاں تک کہ فیمیل سولجر جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ ریلیشن شپ میں ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ آفیسرز کلاس میں یہ ہوتا ہے کہ بیویاں ایکسچینج کی جاتی ہیں، ویکلی ایونٹس ہوتے ہیں، ویکلی پارٹیاں ہوتی ہیں، ان پارٹیوں کے اندر بیویاں تبدیل کرنے کی جو ہے وہ اس میں تقریب ہوتی ہے۔ تو ناظرین بھارتی معاشرے کے اندر تو یہ میرے خیال میں کچھ عجیب نہیں ہے، جہاں پہ ایک گھر کے اندر جو ہے وہ چار بھائی جو ہے وہ ایک عورت سے شادی کرتے ہیں، تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ انہیں کیا فرق پڑتا ہے اس سے کہ یہ بیوی اگر ایکسچینج کر کے دوسرے بندے کو دے دیں۔ تو یہ ناظرین ڈوب مرنے کا مقام ہے اس طرح کی۔ یہ ایک میجر جنرل لیول کے آفیسر ہیں جنہوں نے یہ انکشاف کیا ہے، جو بھارت کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ تو ناظرین ایک طرف تو بھارت کہتا ہے جی پاکستان کو ہم سبق سکھائیں گے، تو الحمدللہ پاکستان کے فیلڈ مارشل جو ہیں وہ جب ایک جگہ پہ موجود ہوتے ہیں جہاں پہ سپیچ کر رہے ہوتے ہیں، تو وہاں پہ وہ قرآن پاک کا حوالہ دیتے ہیں، قرآن پاک کی آیات جو ہیں وہ پڑھ کے اپنے فوجی جوانوں کا دل گرماتے ہیں۔ معلوم یہ ہوتا ہے جب یہ سپیچ ہو رہی ہوتی ہے کہ جس طرح سے قرون اولیٰ کے مجاہدین جو ہیں وہ تیار ہیں اور باطل سے ٹکرانے کے لیے، لیکن دوسری جانب آپ اندازہ لگائیے کہ جو پاکستان کو یہ دعویٰ کرتے ہیں جی کہ ہم پاکستان کو توڑیں گے، تو جس طرح سے آرمی چیف نے کہا تھا نا تمہاری 10 نسلیں بھی آ جائیں تو وہ پاکستان کو توڑنے کا سوچ بھی نہیں سکتی ہیں۔ تو دشمن جو ہے وہ اس وقت بری طرح سے بوکھلایا ہوا ہے، اندر کی کہانیاں ان کی نکل کے سامنے آ رہی ہیں۔ ان کا اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ناظرین ان کے اپنے پروگرامز کے اندر اس وقت ان کی بھارتی فوج جو ہے اور بھارتی حکومت کی پالیسیز جو ہیں ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ پاکستان کے اس وقت جو ہے وہ بھارت کے اوپر اپر ہینڈ ہے ٹیکنالوجی میں، اس کے بعد باقی جو ان کی ایئر فورس ہے اس کی کیپیبلٹی کے حوالے سے پاکستان جو ہے وہ بھارت سے بڑا آگے۔ بھارت جس جگہ پہ جانے کے بارے میں سوچ رہا ہے پاکستان اس سے کہیں آگے اس وقت موجود ہے، اور جب پاکستان اگلے 5 سال 7 سال کے بعد جب اپنے اسٹیلتھ فائٹر جو ہے وہ اپنے بنائے وہ انجنز کے ساتھ اڑا رہا ہوگا، یہاں تک کہ ناظرین ابھی تو یہ خبریں آ رہی ہیں پاکستان کے ایک ایئر وائس مارشل جو ہیں انہوں نے جو ان پورے پروگرام کو دیکھتے ہیں ہوتے ہیں کہ پاکستان اپنی ایئر بس جو ہے وہ بنا رہا ہے، یعنی کہ جو مسافر بردار تیار ہیں وہ پاکستان اپنے تیار کرے گا۔ تو یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔